बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना साकिब। सबसे पहले तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी साहब की जबरी गुमशुदगी को आज 180 दिन मुकम्मल हो गए हैं। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे आज की 3 और बड़ी अहम खबरों के हवाले से। सबसे पहले बड़ी और अहम खबर, ख्वाजा आसिफ ने जो पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने नाज़रीन जो है वो इसराइल के ख़िलाफ़ एक ट्वीट किया, लेकिन फिर जो है वो कुछ ही घंटों बाद वो ट्वीट जो है वो डिलीट हो जाता है। इस पर सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा जो है वो बहस होती है, इस पर तबसरे होते हैं, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। और आज की जो दूसरी और अहम खबर यह है कि पाकिस्तान पर इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर आज अमेरिका और ईरान के जो है वो जंग बंदी के मुज़ाकरात होने हैं पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद के अंदर। और हम जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल असद मुनीर साहब से एक मुतालबा करेंगे पाकिस्तान की बेटी, कौम की बेटी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के मुतल्लक। और तीसरी अहम खबर यह है कि 13 अप्रैल को तहरीक लबैक पाकिस्तान की तरफ से जो है वो कुछ बड़ा होने जा रहा है, बिग मूवमेंट जो है वो होने जा रही है। क्यों? क्योंकि सानिया मरीदके को 13 अप्रैल को जो है वो 6 महीने मुकम्मल हो जाने हैं, और उसके अलावा मस्जिद रहमत लिल आलमीन को भी बंद हुए 6 महीने मुकम्मल हो जाएंगे, और इस तहरीक के अमीर हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी साहब की जबरी गुमशुदगी को भी 6 महीने जो है वो मुकम्मल हो जाएंगे। तो नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में इस पर तफसील से बात करेंगे। वीडियो आपने पूरी देखनी है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और नाज़रीन, चलते हैं सबसे पहले आज की बड़ी और अहम खबर की तरफ। पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब ने इसराइल के खिलाफ एक ट्वीट किया, लेकिन कुछ घंटों बाद फिर दोबारा जो है वो ट्वीट डिलीट कर दिया जाता है। अब इसकी वजह जो है वो मंजर-ए-आम पर नहीं आई कि ट्वीट जो है वो डिलीट क्यों किया गया। और ख्वाजा आसिफ के ट्वीट के जो है रिप्लाई में इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने भी जो है वो ट्वीट किया था। पहले हम आपको ये दिखाते हैं कि ख्वाजा आसिफ ने कौन सा ट्वीट किया और उसमें क्या लिखा था। पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने यह ट्वीट किया कि इसराइल शर है और इंसानियत के लिए एक लानत है। एक तरफ इस्लामाबाद में अमन मुज़ाकरात जारी हैं, तो दूसरी तरफ लेबनान में नस्ल कुशी की जा रही है। इसराइल के हाथों मासूम शहरी जो है वो मारे जा रहे हैं। पहले गजा, फिर ईरान और अब लेबनान के अंदर जो है वो खून रेजी बिला रोक टोक जारी है। मेरी दुआ है कि जिन लोगों ने यूरोपीय यहूदियों से छुटकारा पाने के लिए फ़लस्तीनी सरजमीन पर यह नासूर रियासत बनाई, वो जहन्नम की आग में जलेंगे। ये था ख्वाजा आसिफ साहब का ट्वीट जो इसराइल के खिलाफ किया। फिर इसराइल ने इसके खिलाफ जो है वो ट्वीट करके ये कहा कि हम जो है वो इस तरह की बयानबाजी को बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं करेंगे, खास तौर पर उस मुल्क की तरफ से जो है इस तरह की बयानबाजी की जा रही है जो अपने आप को कहता है कि मैं जानबदार होकर जो है वो इस जंग को रुकवाने की कोशिश कर रहा हूँ, सालसी का किरदार अदा कर रहा हूँ। ये इसराइल ने फिर इसके जवाब में ट्वीट किया था। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब ने जो है वो कुछ घंटों बाद ये ट्वीट डिलीट कर दिया। सोशल मीडिया पर जो है वो एक बड़ी ही इस पर जो है वो बहस छिड़ी हुई है। लोग परेशान हो रहे हैं कि ख्वाजा आसिफ साहब ने जो है वो ट्वीट ये डिलीट क्यों किया। और नाज़रीन, अब इस ट्वीट का जो है वो दूसरा रुख अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग ख्वाजा आसिफ को पाकिस्तान का हीरो बना रहे हैं कि उन्होंने जनाब इसराइल के खिलाफ ट्वीट कर दिया, वो पाकिस्तान के बहुत बड़े हीरो हैं। और दूसरी तरफ जिसने इसराइल को ललकारा, जिसने इसराइल की आंखों में आंखें डालकर बात की, जिसने कहा कि यह नाजायज रियासत है, जिसने ये कहा कि इसराइल खुला हुआ सूर है, जिसने पाकिस्तान के अंदर धरना देकर सरकारी सतह पर इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू को दहशतगर्द डिक्लेयर करवाया, वो अगर इसराइल के खिलाफ बात करें, वो अगर इसराइल के खिलाफ निकलें, जहाद का फतवा दें, तो वो दहशतगर्द। और ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो ट्वीट करके पाकिस्तान के हीरो। तो ये दोहरा मेयार जो है वो क्यों अपनाया जा रहा है? वही लोग जो साद रिजवी के ऊपर तनकीद करते थे कि ये जो है वो क्यों निकले हैं, ये एहतजाज क्यों करते हैं, उनके ऊपर दहशतगर्दी के पर्चे, उनको दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया गया। और यहाँ पर जो है वो ख्वाजा आसिफ को एक ट्वीट करने पर पाकिस्तान का हीरो बना दिया गया है। हमें ट्वीट से कोई मसला नहीं है, उन्होंने जो ट्वीट किया पाकिस्तान की तरफ से ऐसे ही ट्वीट कर देने चाहिए, क्योंकि एक प्रेशर बिल्ट होता है दुश्मन पर। तो मैं ये बात करना चाहता हूं कि जो साद रिजवी साहब को लोग दहशतगर्द कहते हैं, वो ऐसा नहीं उनको करना चाहिए। तराजू का जो पलड़े हैं ना, उनको बराबर रखें। अगर बराबर नहीं रख सकते तो फिर उनको जो है वो अप डाउन मत करें। एक बंदे को ट्वीट करने पर हीरो और दूसरे को जनाब जिसने इसराइल को ललकारा
اس کو جو ہے وہ دہشت گرد ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ ناظرین چلتے ہیں اب آج کی دوسری اہم خبر کی طرف۔ اس وقت پاکستان پر جو ہے وہ پوری دنیا کی نظریں ٹکی ہوئی ہیں۔ پوری دنیا کا جو انٹرنیشنل میڈیا ہے وہ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کے اندر پہنچا ہوا ہے۔ امریکہ اور ایران کے جو وفد ہیں وہ اسلام آباد کی سرزمین پر جو ہے وہ اتر چکے ہیں۔ آج جو ہے وہ دنیا کی جو نظریں اس لیے ہے کہ پاکستان کے اندر امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی پر مذاکرات ہونے ہیں، اس لیے پوری دنیا پاکستان کے اوپر جو ہے وہ فوکس کر کے بیٹھی ہوئی ہے۔ تو اسی دوران ہم پاکستان کے پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب اور پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے یہ مطالبہ کرنا چاہتے ہیں کہ جناب اگر آپ یہ جنگ رکوا سکتے ہیں، لاکھوں لوگوں کی جانیں بچا سکتے ہیں، خطے میں امن امان جو ہے وہ قائم کر سکتے ہیں، تو آپ امریکہ سے یہ بھی درخواست کریں کہ پاکستان کی بیٹی ڈاکٹر عافیہ صدیقی 21 سال سے امریکہ کی جو ہے وہ جیل کے اندر بند ہے، ان کو جو ہے وہ رہائی دلوائی جائے، ان کو پاکستان کے اندر لایا جائے۔ بڑی اذیت میں ہے یہ امریکی فوجی، ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو بڑی اذیت دے رہے ہیں، بڑی جو ہے وہ مشکل میں ہے ہماری بہن وہاں پر۔ تو ہمارا یہ مطالبہ ہے عاصم منیر صاحب آپ سے، شہباز شریف صاحب آپ سے، اور بھی جو ہے ہمارے حکومت کے وزراء ان سے، کہ آپ ضرور یہ جو ہے وہ قدم اٹھائیں، ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا مطالبہ کریں ان امریکیوں سے، اور امریکہ سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو لے کر پاکستان واپس لایا جائے۔ اگر آپ یہ کام کرتے ہیں تو اس کام کے لیے پاکستان کی جو عوام ہے وہ آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑی ہے۔ یہ بہت ہی نیکی کا کام ہے اور آپ کو کرنا بھی چاہیے، کیونکہ اب دنیا آپ کی آواز سنتی ہے۔ دنیا کے اندر پاکستان کے جو اس وقت نعرے لگائے جا رہے ہیں، پاکستان کے اندر جو اس وقت دنیا کے بڑے فیصلے ہونے شروع ہو چکے ہیں، یہ اللہ پاک نے پاکستان کو عزت دی ہے، تو آپ بھی جو ہے وہ امریکہ سے مطالبہ کریں، ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو پاکستان واپس لے کر آئیں۔ ناظرین چلتے ہیں آج کی تیسری اور بڑی اہم خبر کی طرف۔ 13 اپریل کو تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ پاکستان کے اندر کچھ بڑا کرنے جا رہی ہے۔ تحریک لبیک پاکستان 13 اپریل کو جو ہے وہ بڑی موومنٹ کرنے جا رہی ہے۔ یہ 13 اپریل کیوں اہم ہے؟ یہ 13 اپریل اس لیے اہم ہے کہ 13 اپریل کو 6 ماہ مکمل ہو رہے ہیں سانحہ مرید کے کو، 6 ماہ مکمل ہونے جا رہے ہیں مسجد رحمت للعالمین کی بندش کو، 6 ماہ مکمل ہو رہے ہیں تحریک لبیک پاکستان کے امیر حافظ سعد حسین رضوی صاحب کی جبری گمشدگی کو۔ اس لیے تحریک لبیک پاکستان نے 13 اپریل کو یہ اعلان کیا ہے کہ 13 اپریل کو ٹویٹر ایکس پر جو ہے وہ ایک بڑا ٹرینڈ چلایا جائے گا اور دنیا کو دکھایا جائے گا کہ دیکھو پاکستان کے اندر تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کیا ظلم اور بربریت کی جا رہی ہے۔ ہیومن رائٹس جو انسانی حقوق کے ادارے ہیں ان کو بھی دکھانا ہے کہ یہ دیکھیں اس تحریک کے ساتھ کیسا ظلم اور جو ہے وہ بربریت کی جا رہی ہے۔ اس تحریک کے کارکنان، نہتے کارکنان جو جیلوں کے اندر بند ہیں، ان کو بھی ابھی تک جو ہے وہ رہا نہیں کیا گیا۔ اس تحریک کے امیر حافظ سعد حسین رضوی صاحب کو بھی جبری طور پر لاپتہ کیا ہوا ہے، ابھی تک ان کا کچھ پتہ نہیں ہے۔ عدالت کے اندر ان کا کیس جو ہے وہ اس کی سماعت نہیں ہونے دی جاتی، کبھی پولیس وقت پر نہیں پہنچتی، کبھی کچھ اس طرح کی باتیں کر کے اس کیس کو لٹکایا جا رہا ہے۔ اور جناب 13 اپریل کو ہو سکتا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کچھ بڑا کرے یا ایک جو ہے وہ تابڑ توڑ ٹرینڈ کا اعلان کرے، اور وہ ٹرینڈ انشاءاللہ دنیا کا نمبر 1 ٹرینڈ ہوگا۔ پوری دنیا کے اندر یہ آواز جائے گی کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ ایک محب وطن جماعت ہے، ایک امن پسند جماعت ہے، ایک محب اسلام جماعت ہے۔ اس محب وطن جماعت پر اور امن پسند جو ہے وہ جماعت کے اوپر کریک ڈاؤن کیا گیا، بڑی تعداد کے اندر اس پر ظلم اور جبر کیا گیا۔ تو ناظرین آج کی یہ تھی 3 اہم خبریں جس پر میں نے تفصیل سے بات کی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔